बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। इस्लामाबाद के अंदर ये एक अंधोनाक सानहा पिम्स अस्पताल के अंदर जो पेश आया है, इसके बाद ज़ाहिर है मैं हमेशा कहती हूँ जब इस तरह के वाक़यात होते हैं तो ये हमारे लिए एक टेस्ट केस बन जाते हैं। इस सारी सूरत हाल में जो कि पिम्स के अंदर पेश आई, बहुत सारे सवालात हैं और मैंने प्रोग्राम में आज ज़ाहिर इन पर आवाज़ भी उठानी है, सवाल करना भी है कि असल में हकीकत क्या है, हक़ाइक़ क्या है, ज़िम्मेदारी किसकी बनती है। लेकिन मैं बड़ी तकलीफ़ से ये बात कहती हूँ कि चाहे सानहा गुल प्लाजा हो या सानहा पिम्स हो या दीगर कोई भी मुल्क में सानहा हो, हमने हर वाक़े को सियासत के साथ जोड़ रखा है। मैं कोई दाई नहीं हूं कि मैं जाकर कहूं कि नहीं जी फलानी पार्टी अच्छी है, फलानी पार्टी अच्छी है, लेकिन कोई मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है। हमारी सियासी जमातें जब एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशियां करती हैं तो ऐसे वाक़यात की हकीकतन जो अपनी अहमियत होती है वो कम हो जाती है। रिज़ाइन तो बहुत सारे लोगों को बहुत सारे वाक़यात पर कर देना चाहिए था और आज भी शायद सूरत हाल यही है। वफाकी वजीर सेहत जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब, ऐन मुमकिन है कि बहुत सारे लोगों को अच्छे नहीं लगते हों और उनकी वजारत में बहुत सारी कोताहियां होंगी, लेकिन बारहा एक शख्सियत को इस तरह से मोरद इल्ज़ाम ठहराना जो खुद मतलब बावसूख ज़राए से पता चल गया है ना कि उन्होंने अपना इस्तीफा वज़ीर आज़म को अगले कुछ घंटों में पेश कर दिया था, वो मंजूर हुआ नहीं हुआ ये एक अलग कहानी है, वो अपने मुंह से नहीं कह रहे उस बात को, लेकिन बावसूख ज़राए के तमाम सहाफ़ी उनसे एक ही सवाल बार बार किए जा रहे हैं और वो कह रहे हैं मुझसे ना पूछें, आपको पता है कि आपको ये मालूमात कहाँ से मिली है। मैं उनको सेकंड नहीं कर रही, ना मैं उनको क्वेश्चन कर रही हूँ कि ये वफाकी वज़ीर सेहत साहब जो हैं वो बड़ा कोई अच्छा काम कर रहे हैं या उन्होंने कोई, यहाँ पे मुझे MKM वालों ने कहा है कि आप हमारी हिमायत में गुफ्तगू करें। एक बहुत बड़ा वाकया हुआ है। ईडी जो कि उस पिम्स अस्पताल में गुज़िश्ता 3 साल से लगे हुए हैं, तो उनकी जिम्मेदारी क्या है, जो रेगुलेटरी बॉडीज हैं वो क्या कर रही हैं। मतलब अगर वफाकी वजीर सेहत अगले घंटों में दोबारा आपके सामने आके इस्तीफा दे भी दें तो क्या ही बिगड़ जाएगा, क्या वो 15 बच्चे वापस आएंगे? नहीं आएंगे। सवाल ये है कि वहां पर आग कैसे लगी, जिस वक्त आग लगी वहां का अमला जो था वो कहां था। सुबह के 6:45 पर लगभग इसी के आसपास अगर आग लगती है तो क्या वहां पर नर्सरी के अंदर एक भी नर्स मौजूद नहीं थी? अगर 2 नर्सेज भी ऑन ड्यूटी थी, क्योंकि वो शिफ्ट के टाइमिंग की चेंजेस का टाइम होता है, तो कम से कम 2 लोगों को तो वहां होना ही चाहिए था। यानी पूरी नर्सरी को लॉक करके सारे डिपार्टमेंट के लोग, चाहे डॉक्टर्स थे, चाहे नर्सेस थे, चाहे गार्ड नर्सेस थी, जो लोग गार्ड खवातीन थी, वो सब कहीं चले गए थे, खाली छोड़ दिया था और कमरे में आग लगी और वो बेचारे बच्चे जो हैं उनकी वो एशेस में तब्दील हो गए। वालिदैन चीखें मार रहे हैं, हम यहां से बैठकर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन हकीकत में ये बात बिल्कुल सही की है ये जो वफाकी वजीर है मुस्तफ़ा कमाल साहब, इन्होंने कि रोज बच्चे मर रहे हैं, थर के अंदर लोग ग़िज़ाई किल्लत से मरते हैं, शहर के अंदर लोग मुख्तलिफ हादसात से मरते हैं, जच्चा और बच्चा के वार्ड्स में मैटरनिटी। आज कराची का वाकया देखें, एक बच्चे गायब हो गया अस्पताल से, पता ही नहीं चल रहा कि वो बच्चा कहाँ था, रिपोर्ट्स में है, सब कुछ है, लेकिन वो बच्चा जो है वो वालिदैन को नहीं मिल रहा। मतलब तमाशा लगाया हुआ है आप लोगों ने मुल्क के अंदर, और फिर आप लोग एक दूसरे के साथ सियासत खेलते हैं। इंतजामी गफलत को आप मानने को तैयार नहीं है। एक अस्पताल जो कि इस्लामाबाद के अंदर है, वहां पर आग लगती है, जिम्मेदार कोई नहीं है, वालिदैन रोते रहेंगे, 50 लाख का चेक दे दें, 1 करोड़ का दे दें, हासिल रसूल कुछ नहीं। आपकी इंतजामी गफलत है, इसका जिम्मेदार कौन है, इसका तयन करना बहुत जरूरी है। और फिर जब ये ज़ाहिर रिपोर्ट आएगी तो इसमें यह भी जानना बहुत जरूरी है क्या हकीकतन इसके बाद करार वाकई सजाएं मिलेंगी या लोग कुछ हफ्तों, कुछ महीनों या कुछ दिनों के लिए सिर्फ अपनी सीट से मुअत्तल किए जाएंगे। हमीद लंगरा मुझे ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल से बराह रास्त, और बजट पे भी मैं बात करती हूँ पिम्स के। लेकिन हमीद साहब, अगेन थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया। मुझे पता है आप लोग तवातुर से रिपोर्टिंग कर रहे हैं, लम्हा बलम्हा कवरेज कर रहे हैं, मुलाकातें, बातें, इन्वेस्टिगेशन। सबसे पहले ये बताइए कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को जो रिपोर्ट पेश करना है कमेटी ने, उसके बारे में आपके पास क्या मालूमात है? आज कहा जा रहा है किसी भी वक्त पेश की जाएगी, क्या इत्तलात है इस बारे में? जी, वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की जानिब से ये बताया गया था कि आज मगरिब के बाद जो है ये रिपोर्ट, इब्तदाई रिपोर्ट जो है वो वज़ीर आज़म को पेश कर दी जाएगी। इससे पहले जो है वज़ीर आज़म को 2 बार जो है इसकी ब्रीफिंग दी जा चुकी है, और इब्तदाई रिपोर्ट के जो कुछ नुकात हैं ज़राए ने जो बताए हैं उनके मुताबिक इसको 3 तरह से एनालाइज़ किया गया है। एक पिम्स इंतज़ामिया की जो रिपोर्ट है वो है, दूसरा फायर ब्रिगेड से जो
ٹیک لی گئی ہے، اور تیسرا جو یہاں سے CCTV فوٹیجز لی گئی ہیں اس کی بنیاد پر یہ رپورٹ جو ہے وہ تیار کی گئی ہے، اور اس کو مختلف تقریباً 18 کے قریب جو نچلے طبقے کے ملازمین ہیں ان کے انٹرویوز کیے گئے ہیں. اس یہاں پر جو متعلقہ سٹاف تھا، ڈاکٹرز تھے، ان کے انٹرویوز کیے گئے ہیں، اور اس کے بعد یہ رپورٹ جو ہے آج ابتدائی رپورٹ جو ہے وہ وزیر اعظم کو جمع کرا دی جائے گی، جبکہ 2 دن بعد جو ہے وہ مکمل تفصیلی رپورٹ جو ہے وہ وزیر اعظم کو جمع کرائی جائے گی. رپورٹ تو جو ہے وہ اپنی جگہ پہ پیش ہو جائے گی، لیکن آپ جب کبھی اسلام آباد آئیں اور پمس کو وزٹ کریں تو یہ ایک سیکٹر کا جو ہے وہ ایک حصہ جو ہے اس کا رقبہ جو ہے اس کے اوپر ہے، اور اگر آپ اس کو وزٹ کریں تو یہ کہیں سے نہیں لگتا کہ یہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کا ہسپتال ہے. وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال جب یہ بات آج سینیٹ میں کر رہے تھے تو وہ یہ بات بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے کہ یہاں پر ہر MNA کا، ہر سابقہ وزیر کا کوئی نہ کوئی بندہ بیٹھا ہوا ہے اور اس کے خلاف کارروائی ہوگی. اگلا سوال یہی کرنے لگی تھی. ایک منٹ حمید صاحب، آپ لوگ کیونکہ جس طرح سے رپورٹنگ کرتے ہیں آپ کے پاس آپ کے ذرائع موجود ہوتے ہیں، انفارمیشن ہوتی ہے. پمس اسپتال کے بارے میں پہلا سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ یہاں کرپشن ہے. ٹھیک ہے، میں مانتی ہوں کہ پیسے کی کرپشن، یہ تو پورے سسٹم کراچی سندھ کے اندر ایک سسٹم چلتا ہے، تو پوری ملک میں بھی ایک سسٹم چلتا ہے، وہ تو ہوگی، تو میں اس پہ بات کرتی ہوں. لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ یہاں پر اقربا پروری کتنی ہے؟ MS ہے، ED ہے، ڈائریکٹر، اس کے نیچے جتنی پوسٹ کے لوگ ہیں، یہ سب لوگ کیا دوستی یاری میں، بھائی بندی میں، رشتہ داریوں میں لگائے گئے یا یہ ایلیجیبل بھی ہیں ان سیٹس کے لیے؟ دیکھیں، ان کی اپوائنٹمنٹ کے وقت ان کی اہلیت اگر چیک کر لی گئی ہوتی تو اس طرح کے حادثات نہ ہوتے. یہ پہلا حادثہ نہیں ہے، اس سے کچھ مہینہ ڈیڑھ پہلے جو ہے وہ نرسنگ ہاسٹل میں بھی آگ لگ چکی تھی، اس کو بھی رپورٹ کے دبایا گیا ہے. دوسرا یہاں پہ تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں اور نئی اپوائنٹمنٹس جو ہے وہ نہیں ہو رہی ہیں. ڈاکٹروں کی کمی ہے. ہم جس بلڈنگ کے باہر کھڑے ہیں یہ وہ چلڈرن اسپتال ہے، اور یہاں سے اوپر جو ہے اس وارڈ کے اندر آگ لگی ہے. اس کو جس ڈونر ایجنسی نے تیار کیا وہ پچھلے 3 سال سے اس کی مکمل شفٹنگ کا مطالبہ کرتے آ رہے ہوتے، اور اس مینجمنٹ کی جانب سے اس مطالبے کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا گیا. اور پچھلے دنوں یہاں پر ایک رپورٹ یہاں کو ان کو دی گئی تھی کہ سپارکنگ کا ایشو ہے اور دیگر مسائل کا سامنا ہے، لیکن ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد نہیں کیا گیا. اسی طریقے سے یہاں سے کچھ فاصلے پر نئی ایمرجنسی جو ہے وہ تعمیر کی گئی ہے، اور اس کی ڈونر ایجنسی ان کو پچھلے 2 سال سے کہہ رہی ہے کہ اپنی اس ایمرجنسی کو جو ہے پرانی کو نئی بلڈنگ میں شفٹ کر دیں. وہاں پر ہر ایک لیٹسٹ ٹیکنالوجی کی مشین جو ہے وہ موجود ہے. قطع کلامی کی معافی کے ساتھ سر، یہ کہا جا رہا ہے جو ڈونر کمپنیز ہیں ان کی جانب سے، ٹھیک ہے، یہ جو ساری چیزوں پر عمل درآمد نہیں کر رہا، وہ کون آدمی ہے؟ کون اتنا بڑا وہاں پہ، وہی مصطفیٰ کمال کی زبان میں، کون اتنا بڑا ترم خان ہے جو ان ساری چیزوں کو پریکٹیکلی نہیں لے کے چل رہا؟ دیکھیں، اس کے براہ راست ذمہ دار جو ہے وہ وزارت صحت بنتی ہے، اور اس کے بعد ED PIMS بنتے ہیں، اور ED PIMS کے ساتھ دیگر جو 5 عہدے ہیں وہ بھی اس کے متعلقہ براہ راست کہیں نہ کہیں ذمہ دار بنتے ہیں. دیکھیں، وزیر کا کام تو لیجسلیشن کرنا ہے نا، وہاں پر پریکٹیکل مینجمنٹ چلانا تو ED کا کام ہے. نہیں، دیکھیں، وزیر کا کام ہے ان سب کو ایز اے ٹیم لیڈ کے طور پر چلنا، لے کر اور ان کے ساتھ معاملات کو دیکھنا. لیکن اگر نیچے کے لوگ ان کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے، ان کی دی ہوئی پالیسی کے اوپر عمل درآمد نہیں کریں گے، تو اسی طرح کے لوپ ہولز جو ہے وہ نظر آتے رہیں گے. میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہاں پہ 3 انکوائریز کمیٹیز جو ہیں وہ تشکیل دی گئی ہیں. ایک وزیر اعظم صاحب کی جانب سے دی گئی ہے، اور 2 انکوائریز کمیٹیز جو ہے وہ PIMS انتظامیہ کی جانب سے خود سے بنائی گئی ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس انکوائریز کمیٹی میں وہ لوگ شامل کیے گئے ہیں جو مرکزی کمیٹی کے اندر جا کر اپنی سٹیٹمنٹس جمع کرا رہے ہیں. وہ بطور اس ملزم پیش ہو رہے ہیں، اور وہ دیگر 2 کمیٹیوں کے اندر بطور ممبر جو ہیں وہ شریک ہیں، اور وہ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. یہ تو میرے علم میں ہے، یہ جو بات آپ بتا رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ ED کا اور جو آپ کے فیڈرل منسٹر ہیں ہیلتھ کے، ان کا آپس کا لائزون کیا ہے؟ کیا وہ فیڈرل منسٹر کی انسٹرکشنز کو فالو کرتے ہیں ED صاحب، یا وہ اپنی منمانیاں چلاتے ہیں PIMS کے اندر؟ وزارت صحت کے جو ذرائع ہیں ان سے جو ہماری اس حوالے سے بات ہوئی ہے وہ یہ بالکل اس حوالے سے بتاتے آ رہے ہیں کہ پچھلے کچھ عرصے سے مصطفیٰ کمال صاحب کی کوشش یہ تھی کہ ED PIMS کو جو ہے وہ ان کے عہدے سے ہٹایا جائے اور یہاں کی مینجمنٹ کو تبدیل کیا جائے. نہ صرف PIMS کی بلکہ پولی کلینک اور اس کے ساتھ CDA ہاسپٹل، جنرل ہاسپٹل، ان تینوں کے اندر وہ چاہ رہے تھے کہ تبدیلیاں لائی جائیں. لیکن ان کو وزارت صحت کی جانب سے کچھ ایڈوائسز ایسی کی گئی تھی کہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا. ان کی یہ خواہش
गुजारिश थी कि इन मामलात को जो है वो लेकर चला जाए और बेहतर इंतज़ाम जो है वो किया जाए, क्योंकि पिम्स सिर्फ इस्लामाबाद के लिए कोई बड़ा अस्पताल नहीं है, बल्कि यहाँ से जो नज़दीकी जितने अज़ला हैं, खैबर पख्तूनख्वा है, पंजाब है, आज़ाद कश्मीर है, इसी तरीके से पंजाब है, वहाँ से तमाम तर तकरीबन 10 से 12 अज़ला के लोग जो है वो इस हमीद साहब लास्टली मुझे बता दीजिएगा सर कि आज मगरिब के बाद रिपोर्ट आने की तवक्का थी, ताहाल जबकि 7:16 हो रहे हैं, रिपोर्ट सबमिट नहीं हुई है प्राइम मिनिस्टर को। व्हाट एग्जैक्टली यू थिंक अबाउट इट कि आज रात में किसी वक्त मुतवक्के हो जाएगी ये रिपोर्ट सबमिट हो जाएगी या फिर इट्स टेक टाइम? देखिए, ज़राए का ये कहना है कि इस वक्त तक रिपोर्ट जो है वो वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के पास पहुंच चुकी है, लेकिन उसको उसके नुकात जो हैं वो पब्लिक किए जाने हैं, उसके हवाले से अभी गौर व ख़ौस जारी है। और इस हवाले से आज असर के करीब हमारी आज़म नज़ीर तारड़ साहब से बात हुई थी, तो उनका ये कहना था कि आज हम इस रिपोर्ट के इब्तदाई नुकात जो है उसको जारी कर देंगे। ठीक हो गया हमीद लांगरा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर अपडेटिंग अस। बहुत बहुत शुक्रिया सारी गुफ्तगू के लिए। मुझे ज्वाइन कर चुके हैं दो साबिक एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद रह चुके हैं, सबीन गौरी साहिबा हैं, रुकने कायमा कमेटी बराए सेहत, MNA है MQM पाकिस्तान से। दोनों शख्सियात का बहुत बहुत शुक्रिया। हम एक ब्रेक की आपसे इजाजत चाहेंगे, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आके जरा कंटिन्यू मैं ये करना चाहती हूँ कि एक जानिब हम ये क्लेम करते हैं कि भाई ये जो MNAs हैं या MPAs हैं या सैनेटर्स हैं, इनका काम है लेजिस्लेशन करना, और जिन इदारों में लोग तैनात कर दिए जाते हैं वो जाहिर है एडमिनिस्ट्रेटिव जाहिर चीज़ें चला रहे होते हैं, मैनेजमेंट के लोग होते हैं, जिम्मेदारी इनकी बनती है। क्या वाकईतन हमें आज भी यानी 2026 में बैठकर भी ये तयन करना पड़ेगा कि अस्पताल चलाने के लिए वजीर का होना जरूरी है कि वहां पर मैनेजर का होना जरूरी है या मैनेजमेंट का होना जरूरी है? राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, हम ब्रेक पर थे और जाहिर है सानिया पिम्स जिसकी इब्तिदाई रिपोर्ट हमारे नुमाइंदे हमीद लांगरा के मुताबिक अब से कुछ देर पहले वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुंचा दी गई है। जाहिर है उसकी तमाम तर नुकात को देखकर पब्लिक कब तक किया जाएगा अब शायद इसका इंतजार है। लेकिन मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जहांगीर जदौन साहब, साबिक एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद हैं। जरा हम जानना चाहते हैं कि इस्लामाबाद की टेरिटरी और उसमें जो अभी तक के मामला एक ही अस्पताल के सामने आए, और ये आज पहली दफ़ा तो नहीं आया और इससे पहले भी बहुत कुछ आया है, तो दर हकीकत वहाँ पर कानूनी तौर पर बहुत सारी चीज़ें जो गैर कानूनी हो रही हैं उसका चेक एंड बैलेंस कैसे हो सकता है? और मुझे ज्वाइन किया है सबीन गौरी साहिबा ने, रुकने कायमा कमेटी बराए सेहत, और मैंने कहा कि MNA है MQM पाकिस्तान की। दोनों शख्सियात का बहुत बहुत शुक्रिया अगेन। सबीन मैं आपकी तरफ आती हूँ, लेकिन आपकी इजाज़त से जहांगीर जदौन साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। जहांगीर साहब ये फरमाइएगा सर, ये क्या बात हकीकत पर मबनी है? मुझे नहीं पता, ज़रा वो टेम्पलेट साथ साथ चलाएं कि विफाक ने गुज़िश्ता 3 साल में पिम्स अस्पताल को मजमूई तौर पर 22 अरब रुपया दिया, ठीक है, बजट की मद में। गुज़िश्ता साल पिम्स के लिए 6 अरब लगभग 38 करोड़ रुपए का बजट मुख्तस किया गया और बताया जाता है कि 7 अरब 51 करोड़ रुपया पिम्स ने खर्च किया। क्या एज एन एडवोकेट, एक्स एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद, आपके इल्म में ये बात रही है कि इस इदारे में, इस अस्पताल में करप्शन है? ये करप्शन है, फिर मैं मॉरल करप्शन जो है वो उस पर तो बाद में बात करूंगी, लेकिन आप समझते हैं माली करप्शन के जो मामलात हैं वो रहे हैं पिम्स में? देखें, अब अगर ये तो हम एक जनरलाइज चीज़ कह सकते हैं कि करप्शन तो पूरे पाकिस्तान के अंदर है, और फेडरल मिनिस्टर जो है उन्होंने टीवी स्क्रीन पे आगे कहा जी कि उनके अपने डिपार्टमेंट में करप्शन है। वो तो कोई डिपार्टमेंट में है, इंक्लूडिंग द पिम्स हॉस्पिटल, अगर कोई भी होगा तो वो तो अलग जो है वजीर अगर खुद कह रहा है डिपार्टमेंट का, तो उसको तो आप रूल आउट नहीं कर सकते। अब ये करप्शन को डिटरमिन करने के लिए कोई इंक्वायरी बनाना या कोई पिन पॉइंट करना कि कहाँ पे लीकेज हो रही है, किसने करप्शन की है, ये तो जब तक एविडेंस ना हो आपके सामने या कोई इस तरह की, तो आप एक बंदे पे फोकस नहीं कर सकते। तो जहाँ तक इसकी मैनेजमेंट का सवाल है, उसमें बिल्कुल लूप होल बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे जो काम होते हैं उनमें लूप होल बहुत ज़्यादा है, तो उसमें तो कोई शक नहीं है कि ये जो सेफ्टी स्टैंडर्ड है पेशेंट के, सेफ्टी स्टैंडर्ड फॉर द डॉक्टर्स हैं, सेफ्टी स्टैंडर्ड फॉर द पैरामेडिकल स्टाफ हैं, जो रेगुलेटरी अथॉरिटी का काम है, वो रेगुलेटरी अथॉरिटी जो है वो भी अपना काम जो है वो ठीक तरीके से नहीं कर रही। जदौन साहब, इसमें बुनियादी सवाल मैं आपसे यही करना चाहती थी कि क्या ज़ाहिर इस्लामाबाद कराची जितना बड़ा उस तरह से तो नहीं है ना, लेकिन ज़ाहिर एक पॉपुलेशन का अपना वहाँ पर ग्रोथ है जो बढ़ता जा रहा है।
لیکن کیا حقیقتاً جو ریگولیٹری باڈی ہے بالخصوص صحت کے حوالے سے آپ کے علم میں کیا یہ بات رہی ہے جب آپ سرو کر رہے تھے کس حد تک وہ ریگولائز کر سکی ہے اب تک چیزوں کو ریگولیٹ کر سکی ہے یا اس کی اپنی کیا نیگلیجنس ہے اور اس کی وجہ کیا آپ کو بنیادی طور پر نظر آتی ہے؟ سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو بھی آپ لا بنا جاتے ہیں تو اس کے لیے ایک تو اویئرنیس نہیں ہوتی اور دوسرا اس کی امپلیمنٹیشن نہیں کرتی گورنمنٹ. دیکھیں یہ میں کل جیو پہ گیا ہوں تو پہلی دفعہ پتہ چلا ہے کہ میں نے ان کو بتایا کہ جی ریگولیٹری اتھارٹی یہ کام کر رہی ہے اسلام آباد کے اندر اور ہیلتھ ریگولیشن ایکٹ 2018 میں بنا ہے. جی سر. اس کے اندر تمام جو ہے چیزیں موجود ہیں کہ جو آپ کے پرائیویٹ اور جو پبلک ہیلتھ کیئر آپ کے اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا جو لیگل نام ہے وہ ہیلتھ کیئر اسٹیبلشمنٹ ہے, ہاسپٹل نہیں ہے. تو ہیلتھ کیئر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان کے اسٹینڈرڈ کس طرح مینٹین کرنے ہیں, ان کے لیے ریگولیشن کس طرح بنانی ہے, ہر چیز ایکٹ کے اندر موجود ہے. اور سب سے زیادہ پاور دی گئی ہے ہیلتھ ریگولیٹری اتھارٹی کو اسلام آباد کے اندر. کہ ہیلتھ ریگولیٹری اتھارٹی کا بیسیکلی فنکشن ہی ہے کہ وہ ہاسپٹل کو, جیسے آپ کہتے ہیں, آپ ایک بندہ کہتے ہیں جس کو بجٹ آ گیا ہے, بجٹ میں اسے کیا سیفٹی اسٹینڈرڈ رکھے, بجٹ میں اسے کیا ایون وزٹر جو لوگ آتے ہیں ہوتے ہیں کہ ان کو بھی آپ سیفٹی اسٹینڈرڈ رہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ بات اس کی ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ اکوپڈ ہے. اگر ایک مشینری آتی ہے 5 کروڑ کی تو وہ آپ کہاں پہ رجسٹر کریں گے, اس مشینری کو کون یوز کرے گا, کون سا ٹیکنیکل کون سا اسکل آپ کے پاس ہے کہ آپ ریڈیالوجی کے اندر یا بے شمار جو ریسرچ ہوتی ہیں ان کے اندر جو آپ مشینری منگواتے ہیں امپورٹ کرتے ہیں, گورنمنٹ تو آپ کو پیسے دے دیے لیکن اس کے لیے یہ ریگولیٹری اتھارٹی کا کام ہوتا ہے کہ وہ اس کو رجسٹر بھی کرے اس اکوپمنٹ کو. اور اکوپمنٹ کی ڈیفینیشن کے اندر تمام چیزیں آتی ہیں, چاہے وہ الیکٹریکل اکوپمنٹ ہیں, الیکٹرانک کے ہیں, کوئی ڈیجیٹل کوئی لیب کے ہیں, ایون جو مٹیریل بھی استعمال ہوتا ہے وہ بھی اکوپمنٹ کی ڈیفینیشن میں آتا ہے. اس سارے کو چیک کرنے کے لیے جو ہیلتھ ریگولیٹری اتھارٹی ہے اس کا مینڈیٹ ہے, اسی کو چیک کرنا ہے. اب ہیلتھ ریگولیٹری میں جدوں صاحب قطع کلامی کی معافی کے ساتھ میں آپ کی بات کنٹینیو کرتی ہوں. سر ایک اور چیز بھی ہے میرے پاس کہ کرمنل نیگلیجنس تو نظر آ رہی ہے لیکن میں آپ کی طرف آتی ہوں سبین صاحبہ کو ذرا شامل گفتگو کرتے ہوئے. سبین صاحبہ بنیادی سوال میں کرنا چاہتی ہوں کیونکہ میری مجبوری کہہ لیں, آپ تو ظاہر کمیٹی کے رکن ہیں اسٹینڈنگ کمیٹی کی, لیکن یہ فرمائیے گا یہ جو ہم حادثات پر سیاست کرتے ہیں اور سیاست پر پھر سیاست کرتے ہیں, کیا ہم حادثات کو واقعتاً اپنے لیے کوئی ٹیسٹ کیس سمجھ کر اس میں اس کی ظاہر جو لوپ ہولز ہیں اس کو چیک کیا جائے, نہ کہ سیاست برائے سیاست کیا ہمارا مزاج بن گیا ہے حادثات کے اوپر؟ پہلے اس پر ذرا کامنٹ کیجئے. آڈیو نہیں آ رہی مجھے سبین کی. آلرائٹ, سبین غوری صاحبہ کی آڈیو مجھے نہیں آ رہی ہے, جیسی آڈیو کلیئر ہو مجھے پلیز بتائیے گا. جدون صاحب یہ فرمائیے گا یہ ایک جو معاملہ سامنے آیا ہے کرمنل نیگلیجنس اگر سامنے آ جاتی ہے جو کہ دکھائی بھی دے رہی ہے کسی حد تک, ابتدائی رپورٹ بہرحال ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ وزیر اعظم ہاؤس پہنچ ہی چکی ہے, تھوڑی دیر میں شاید اس کے نکات بھی پبلک ہو جائیں گے. آگے ہیں سبین ہمارے ساتھ. سبین آپ کو آواز آ رہی ہے؟ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی ناؤ آئی کین ہیئر یو. سوال آپ نے سن لیا تھا سبین, جواب دیجیے گا پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل ثنا, بہت شکریہ. سب سے پہلے تو یہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ قومی سانحہ ہے جس پہ ہر پاکستانی کا دل جو ہے وہ دکھا ہوا ہے کیونکہ 14 نومولود بچے ہم سب کی غفلت کہہ لیں کی وجہ سے جو ہے وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں, جن کے ابھی بہت سارے بچوں کے شاید نام بھی ڈیسائیڈ نہیں ہو سکے تھے. اور وہ پیرنٹس کے لیے خاص طور پہ ماں کے لیے جو 9 مہینے بچوں کو اپنے پاس اپنے پیٹ میں رکھتی ہیں, کوکھ میں پالتی ہیں, ان کے لیے بہت شدید, میری آپ ہم سب مائیں ہیں, عورتیں ہیں, ہم سب کے لیے بہت شدید اور تکلیف دہ یہ موقع ہے. مگر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ میں 2-3 دن سے مختلف ٹاک شوز, کیونکہ میں خود بھی قومی جو صحت کی کمیٹی ہے اس کی رکن ہوں, بہت زیادہ تکلیف دہ ہے. کوئی کہہ رہا ہے کہ 40 بیڈز تھے وہاں پہ, کوئی کچھ کہہ رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے استعفیٰ دیں, مگر کوئی یہ بات نہیں کر رہا کہ غفلت کہاں ہوئی اور اس کو دور کر کے آئندہ کا کیا لائے عمل بنایا جائے. تو میرے خیال میں شاید اس طرح کے حادثات ہمیں جگانے کے لیے بلکہ ہمیں جھنجھوڑنے کے لیے ہوتے ہیں کہ حکومت اور جو ارباب اختیار ہیں, جو ہم سب ہیں, یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے, چاہے ہم جو ہے وہ لوگوں کے نمائندے ہیں نیشنل اسمبلی میں, ہماری جو یہاں کی صوبائی اسمبلیاں ہیں, کہ جو یہ ہاسپٹلز ہیں, ہاسپٹلز تو ہر جگہ موجود ہیں اور ہماری جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے بہت ہی بڑے طریقے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جتنے بڑے ہاسپٹلز ہیں اس طریقے سے فیسلٹیز نہیں ہیں, اس طریقے سے میجرز نہیں ہیں جو کہ ہونے چاہیے. بہت سارے ایسے واقعات ہوتے رہتے ہیں, گل پلازا کا واقعہ تھا, تمام جو جتنے بھی ذمہ داران ہیں
ان کو کہیں کوئی اس پہ ایکشن نہیں لیا گیا, کوئی سزائیں نہیں ملی. ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ جو ادارے ہیں جن کی رسپانسبلٹی تھی وہ تھوڑے دن تو جو ہے وہ انہوں نے بھاگ دوڑ کی, کچھ لیٹرز جو ہے وہ دوسری عمارتوں کو جاری کیے, اس کے بعد سب کچھ جو ہے وہ ایک سکوت طاری ہو گیا اور سب جو ہے وہ ایز اٹ از چل رہا ہے. پھر ہم اپنے کام میں مصروف ہیں. تو کم از کم ہمیں چاہیے کہ ہم اس حادثے سے جو کچھ بھی فائنڈنگز ہیں, جو بھی ہمیں جو ہے وہ اس سے ملتا ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں کو بہتر بنائیں. ایک 6 جولائی کو ہمارے سننے میں آیا, ہم نے کل ہماری جو قائمہ کمیٹی ہے اس نے چیئرمین صاحب کی سربراہی میں وہاں وزٹ کیا تھا اور میں بھی وہاں پہ موجود تھی. ہم نے 3-4 گھنٹے وہاں گزارے, تمام جو ایگزٹ کہاں سے انٹری ہوئی, کہاں سے آگ لگی, اس کا جائزہ لیا. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ پھر جو وہاں پہ نرسز اور ڈاکٹرز اس دن ڈیوٹی پہ موجود تھے, جو HODs تھے اور جو نہیں بھی تھے جن کی ذمہ داری بنتی ہے, ED صاحب بھی موجود تھے اور ایڈیشنل اور اسپیشل سیکریٹری ہیلتھ بھی موجود تھے. ہم نے ان سے کویسچنس بھی کیے اور ہماری ایک منڈے کو جو ہے پیر والے دن اس کی ایک جو ہے وہ اسمبلی میں بھی اس کی کمیٹی ہے. 2 باتیں میں آپ سے کرنا چاہوں گی. ایک تو یہ کہ شاید فارچونیٹلی کہنا چاہیے یا مجھے نہیں پتا یہ الفاظ یوز کرنے چاہیے, وہاں کیمراز موجود تھے اور وہ چل رہے تھے, تو اس کی جو ریکارڈنگ ہے اس سے ہمیں اصل حقیقت کا پتہ چل سکتا ہے. دوسرے جو سب سے بڑی بات میں نے نوٹ کی, نرسز تھیں, 2 نرسز وہاں موجود تھیں, ایک ڈاکٹر موجود تھی, ایک سیکیورٹی لیڈی سیکیورٹی گارڈ تھی جس نرس نے پہلے دیکھا اور ایک بچے کو سیکیور کیا, مگر شاید آگ اتنی پھیل گئی تھی, اب وہ تو فائنڈنگز پتہ چلیں گی. مجھے جو تھوڑا اندازہ ہوا کہ ہسپتال والوں کا یہ کہنا تھا کہ فیبرری میں جو ہے وہ ڈرلز کرائی گئی تھی. دیکھیں میں آپ بھی خواتین ہیں, ایون ایک ہیومن بینگ نیچر ہے کہ جب اس طرح آگ بھڑکے گی یا پھیلے گی یا دھماکے شروع ہو جائیں گے تو اس کا رسپانس ٹائم یا پھر جو ہم رسپانس کرتے ہیں, انہوں نے ایک بچے کو بچایا اور پھر دھواں ہو گیا کیونکہ وہاں آکسیجن تھی اور وہ انکیوبیشن سینٹر تھا, شاید وہ واپس اندر نہیں جا سکے اور ان کے مطابق وہاں پہ دھماکے ہو رہے تھے. تو میرے خیال میں اس کی ڈرلز ہونی چاہیے. اچھا وہاں سیکیورٹی کی ڈرلز فیبرری میں ڈرلز جو ہے سیکیورٹی اسٹاف کی ہوئی ہیں فیبرری میں 2026 ایز پر دا ED, مگر شاید نرسنگ اور اسٹاف کیونکہ جو وہاں موجود تھی نا انٹرنل وہ نرسز تھی, گارڈ تو باہر بیٹھی تھی, ڈاکٹر موجود تھی, تو ان لوگوں کی بھی ڈرلز ہونی چاہیے. پھر وہاں پہ کوئی اس طرح کا فائر فائٹنگ کا سسٹم نہیں تھا. آپ کے جو ہے وہ اس کے سلنڈرز موجود تھے مگر اتنے بڑے ایریا میں وہاں تک جانا, آگ جہاں بھڑکی پھر وہاں سے نکلنے کا جو ایگزٹ کا راستہ تھا. میں بالکل آپ کی بات توجہ سے سن رہی تھی اور آپ اہم بات کہہ رہی ہیں, لیکن میں اب ذرا سا اس سے تھوڑا سا مختلف بات کر رہی ہوں. جو باتیں سامنے آ رہی ہیں نا وہ بڑی عجیب و غریب ہیں, اس لیے میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں. دیکھیں آپ ہی لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہم لیجسلیٹر ہیں, آپ ہم سے کیا توقع کرتے ہیں. جب میں آپ سے کبھی دیگر اور موضوعات پر گفتگو کرتی ہوں تو آپ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہمارا کام ہے قانون بنانا, قانون بنا کر اس کی پاسداری کروانا. تو ظاہر لا انفورسمنٹ کی چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں, ادارے موجود ہیں, ان کا کام ہے. پمز کے اندر آپ کے وزیر, ہمارے وزیر وفاقی وزیر صحت صاحب کہہ رہے ہیں کہ ED کو تبدیل ہونا چاہیے, ED کیپیبل نہیں ہے, مینجمنٹ کی تبدیلی ہونی چاہیے. سو آپ کی نظریے میں آپ کی کمیٹی نے کیا اس کو ڈسکس کیا کہ کیا وہاں پر مینجمنٹ کے ایشوز تھے پمز کے اندر, کیونکہ جو باتیں سامنے آ رہی ہیں اس میں یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں شاید مینجمنٹ لیول پر خراب کی گئی ہیں. دیکھیں بالکل کہیں نہ کہیں نیگلیجنس تو ہے, اور اگر یہ مینجمنٹ کی نیگلیجنس ہوگی تو اس پہ ایکشن ہونا بھی چاہیے اور ہم بھی اس کو میک شور کریں گے کیونکہ ہم بھی وہاں اسی لیے گئے تھے کہ ایکشن ہونا چاہیے. غلطی کسی کی ہے بٹ دیکھیں رولز بنے ہوئے ہیں, لیجسلیشن ہوئی ہوئی ہے, جیسا کہ جدون صاحب نے کہا کہ یہ بیسکلی نیشنل ہیلتھ سروس ریگولیشن اینڈ کوآرڈینیشن اس کا ایکٹ بنا ہوا ہے. اب اس کے تحت آپ کو پتا ہے کہ جو گورنمنٹ ادارے ہیں, یہ گورنمنٹ ہمارے جو اس طرح کے ہاسپٹلز ہو گئے, ہمارے اسکولز ہو گئے, یونیورسٹیز ہو گئیں یا پلازاز ہو گئے, اس میں اس طریقے سے ان چیزوں کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. فائر فائٹنگ بہت زیادہ وہ ہے بٹ ہمیں شاید ہم اس کو اتنی زیادہ, چاہے وفاقی چاہے صوبائی حکومت, اس کو اتنی امپورٹنس نہیں دیتی اور وہاں پہ ڈرلز جیسے نہیں ہو پاتی. یہاں تو اللہ کا شکر ہے ہوئی تھی. پمز ہسپتال بہت چیزوں میں بہت بہتر ہے مگر اس کے باوجود بھی میں یہ کہوں گی ڈاکٹرز نے بھی اچھا جنہوں نے کیا ہم ان کو اپریشیٹ ہی کریں گے کہ بھائی انہوں نے بہتر طریقے سے کیا, مگر شاید مزید بچے بچ سکتے تھے اگر مینجمنٹ یا ایڈمنسٹریٹو نیگلیجنس نہ ہو. اور اگر کوئی اس میں آئے گا اس کسی کا ثابت ہوگا, میرے خیال میں پہلی رپورٹ بھی آ گئی تھی, دوسری رپورٹ بھی آج جمع ہو گئی ہے. ہم بھی اور سینٹ کی کمیٹی بھی اس کے اوپر منڈے کو صبح سینٹ جو ہے وہ پمز میں ہی کر رہا ہے اور ہم لوگ نیشنل اسمبلی میں جو ہے وہ اس کے علاوہ جو ہے وہ ایویڈنس میں نے آپ کو کہا موجود ہیں, وہ لوگ موجود ہیں. تو جس کی بھی جو ہے وہ غلطی نکلے گی اس کو سزا بھی دینی چاہیے. She is also the member in the health committee.
She was saying on the Jio network, हामिद साहब के शो में कह रही थी वो कि 40 से 50 बच्चे हैं. So that claim from the member of the committee is claiming the 40 to 50 children. तो आप इसको क्या कहती हैं, तरदीद करती हैं, तस्दीक करती हैं इसकी? नहीं, बिल्कुल सना, वो उनकी अपनी राय है. जो जितना मैंने देखा, हमने उस जगह का इंस्पेक्शन भी किया. आप चाहेंगी तो मेरे पास भी एक वीडियो है जो मेरे वहाँ इस्लामाबाद के स्टाफ ने बनाई थी, मैं वो भी आपको सेंड कर दूंगी. वो कमरा इतना बड़ा नहीं है, शायद ये हो सकता है कि कोई 16 बोले तो 20 बच्चे हों, मगर ये नहीं हो सकता कि 16 बोले तो 40 बच्चे हों. वहाँ पे इतने इंक्यूबेशन के जो बेड्स हैं वो रखने की गुंजाइश नहीं है. एक ब्रेक की इजाजत दीजिएगा. नहीं थी, इट वाज एन ओके, एक ब्रेक की इजाजत दीजिएगा मैडम, मैं वापस आती हूँ तो और जदून साहब जरूर सवाल करेंगे. मैंने एक एसी वाले से पूछा कि ज़ाहिर आजकल मॉडर्निज्म है, चीज़ें तब्दील होती जा रही हैं, तो जो नॉर्मल एसी आपके घरों में लगा हुआ है अगर तो ज़ाहिर है उसमें जो गैस डलती है वो 22% वाली गैस कहलाती है, वो डलती है और उससे इस तरह से इतनी हार्मफुल नहीं होती. जो इन्वर्टर एसीज होते हैं उसके अंदर 32% वाली कोई गैस है जो कि ज़ाहिर है जो लोग इस्तेमाल करते हैं इस तरह की चीज़ें जो टेक्निकल हैं, उससे ये जिसे कहते हैं एहतमाल रहता है कि आग लग सकती है. अब ये भी डिटरमिन करना है कि वहां पे इन्वर्टर एसी से आग लगी थी, कोई और स्पार्क हुआ था या नहीं. बहरहाल जो सबीन कह रही है कि ज़ाहिर है सीसीटीवी से आपको बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी, लेकिन मेरा सवाल ये है कि अगर वाकईतन ये अगर एक रवैया है ना कि भाई अगर खुदा न खास्ता अभी मेरे स्टूडियो में आग लगेगी तो मैं पहले अपनी जान बचाऊंगी, लेकिन क्या जो हमारे हेल्थ केयर के लोग हैं उनको इस बात पर पाबंद करना बहुत जरूरी है कि आपकी जिम्मेदारी दूसरे की जान बचाना पहले है, पहले अपनी जान की हिफाजत जरूर करें, लेकिन दूसरे वो भी नौज़ायदा बच्चे, यानी 2 नर्सेज वहां अगर मौजूद थी और जो कि ट्रेन नहीं थी एज पर द सबीन गौरी, सो फिर ये तो नेग्लिजेंसी है ना. और क्या है? राइट आफ्टर दिस ब्रेक. वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे और ज़ाहिर गुफ्तगू हो रही है पिम्स अस्पताल के उस अंधोनाक साहने पर जिसके लिए वफाकी वज़ीर सेहत ने बिल्कुल सही अल्फाज इस्तेमाल किए कि ये कोई ना समझे कि हम कोई बहुत ही आइडियल कंडीशन में इस मुल्क को चला रहे हैं. ये पूरा मुल्क तबाही की एक अपनी तस्वीर बना हुआ है. जिस डिपार्टमेंट को देख लें, यहाँ वो मीर रजा का केस हल होने का नाम नहीं दे रहा. वो आज मैंने आपको बताया कराची में एक बच्चा जिसकी डिलीवरी होनी थी वो पता ही नहीं चल रहा वो किधर चला गया, मतलब सो ऑन एंड सो फोर्थ. और ये पिम्स के अंदर 14 बच्चों की शहादत. मुझे नहीं पता कौन सा ऐसा सानिया होगा कि यहाँ पे सब जागेंगे और कहेंगे कि नहीं यार अब ठीक करना है, अब कुछ चीजें बेहतर कर लेते हैं. जदौन साहब ये फरमाइएगा कि जो आपने प्रोटोकॉल बताया है मुझे, सॉरी अच्छा जदौन साहब को प्लीज लाइन पे लें, मैं पूछना चाहती हूँ कि इसमें क्या कानूनी दफात हो सकती हैं और किस तरह से जब ये डिटर्मिन हो जाए कि किसका खुदा न खास्ता ज़ाहिर जो भी जितने भी लोग इसको चला रहे थे तो उनकी मुअत्तली सिर्फ काफ़ी होती है या फिर आप वाकईतन उनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई भी कर सकते हैं और फिर क्या हो सकता है? सबीन ये फरमा दें कि क्या आप कि मैं तकरार से ये सवाल करना चाहती हूँ, सरकारी अस्पताल सिंध का देख लेना, सिविल चलें आप मेरे साथ, आप रोते हुए बाहर आएंगे. जिना जाएं, एक वो भी कहते हैं भाई बहुत फुटफॉल है, हम परेशान हैं, बहुत सारे पूरा मुल्क ऐसा लगता है जिना कराची सिंध में आता है. उधर मैं इस्लामाबाद में पूछ रही हूँ तो वो कह रहे हैं नहीं जी पूरा केपी कश्मीर जो है वो पिम्स के अंदर उतर आता है. सो व्हाट डू यू एग्जैक्टली थिंक अबाउट इट कि क्या हमें इस नंबर को केटर करने के लिए विच इज गोइंग ऑन यू नो अप एंड अप, यानी बढ़ता जा रहा है ना नंबर आपके पास, पेशेंट आपका बढ़ता जा रहा है, सो क्या आपको ऑल्टरनेटिव जो है को मजीद अस्पताल बनाने की जरूरत है क्योंकि आपके पास दबाव बढ़ा है, आपकी मैनेजमेंट कॉम्प्रोमाइज हो रही है, नेग्लिजेंस ज्यादा हो रही है, आप इतना सफिशिएंटली काम नहीं कर पा रहे इन 3-4 सरकारी अस्पतालों के होते साथ भी, तो क्या ये नंबर बढ़ना चाहिए आपके ख्याल में? जी बिल्कुल सना, इससे पहले मैं एक बात और बहुत इम्पॉर्टेंट जो बार बार ये बात हो रही है कि एग्जिट जो है जहाँ की तरफ से एग्जिट था जो हमने नोट किया, कमरे का एक ही इन और आउट था. जब आग लगी तो वो भगदड़ इसलिए मची बिकॉज ये जो थेफ्ट का इशू है कि जो इन्फेंट्स बच्चे हमारे यहाँ चोरी होते हैं, ये भी हमारे ही मुल्क की बदकिस्मती है. तो वो उसको इतना स्ट्रिक्ट रखते हैं कि उसी दरवाजे से जाएं, पेरेंट्स बच्चे जमा कराएं और उसी दरवाजे से वापस आ जाएं. तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर ये भी है कि वहाँ एग्जिट का कोई दूसरा दरवाजा उस कम से कम वार्ड का मौजूद नहीं था. अब हम उस पे आ जाते हैं कि आप बिल्कुल सही कह रही हैं. असल में हमारी आबादी जिस तेजी से
بڑھ رہی ہے. آپ اسلام آباد جیسے شہر کو لے لیں, اب جو ہے وہ تقریباً 25 لاکھ کی آبادی تھی. اب آپ اسلام آباد جائیں تو جو 1 سے 1.5 سال پہلے کا اسلام آباد تھا وہاں بھی ٹریفک جیم ہونا شروع ہو گیا ہے, وہاں پہ بھی یہ سارے مسائل آنا شروع ہو گئے, پاپولیشن تیزی سے بڑھ رہی ہے. میرے خیال میں بیڈ گورننس جو ہے نا یا بیڈ ایڈمنسٹریشن, اس کا جو ہے نا واحد حل یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ لوکل گورنمنٹس کو امپاور کر دیں, تاکہ یہ جو ہاسپٹلز ہیں, یہ جو آپ کی ڈی ایچ اوز ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں رش اس لیے ہے کہ آس پاس کوئی بڑے ہاسپٹلز نہیں ہیں. میرے خیال میں ایک پولی کلینک جو ہے وہ ایک بڑا تھوڑا سا ہاسپٹل ہے, ایک یہ ہے, 2-4 ہی ہاسپٹل اسلام آباد میں موجود ہیں. ہاں اب اسلام آباد میں گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے, ایک جو ہے وہ سعودیہ کے تعاون سے ایک بڑا جنرل ہاسپٹل بنایا جا رہا ہے, کینسر کا بنایا جا رہا ہے, کوشش کر رہے ہیں. مگر جب تک آپ نے کیا کرنا ہے, کم از کم آپ کی بات میں کاٹنا نہیں چاہ رہی تھی, لیکن میں آپ کو حقیقت بتاؤں, مجھے بہت شرم آتی ہے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم 1% اپنے بجٹ کا جو ہے وہ صحت کے اوپر لگاتے ہیں. اور جب میں آپ کو نہیں کہہ رہی, لیکن میں ادروائز ظاہر ہے جب ہمارے پاس نمبرز آتے ہیں تو میں کہہ رہی ہوں 22 ارب روپے پمس کو ملے ہیں. سبین 1-2 روپیہ نہیں, 22 ارب روپے, اٹس اے ہیوج اماؤنٹ. اگر یہ 2-4 ارب روپے بھی مینٹیننس پر, وہاں پہ اگر اے سیز خراب تھے, وہاں پہ اگر چیزیں خراب تھیں, اگر اس کو صحیح کر لیتی وہاں کی مینجمنٹ, تو یہ 14 بچے بچا لیتے نا یار. بالکل ثنا, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, اور میں آپ سے 100% اگری کرتی ہوں. 0.8% میں نے یہ اپنی بجٹ اسپیچ میں بھی کہا تھا. ہم کولیشن پارٹنر ہیں, مگر جہاں ہمیں لگتا ہے غلطی ہے ہم اس کو درست کرتے ہیں. ایجوکیشن, بیسک ایجوکیشن پہ 0.8% بھی ہم جو ہے وہ پراپر نہیں لگا رہے, اور اسی طریقے سے 1% اپنے اس کا ہم ہیلتھ کو دے رہے ہیں, جو سب سے بڑا مسئلہ ہے. مگر مسئلہ کیا ہے کہ وہاں پہ اتنا بڑا پمس ہاسپٹل ہے, آپ جب ان سے کویسچن کرتے ہیں نا قائمہ کمیٹی میں, تو اتنا بجٹ کا حصہ تنخواہوں میں چلا جاتا ہے, اتنا بجٹ کا حصہ جو ہے وہ اس چیز میں چلا جاتا ہے. کرپشن, دوائیں وہاں بھی چوری ہو رہی ہیں, پرابلمز وہاں بھی ہوتی ہیں. ہر وقت ایک چھوٹا سا پرابلم جو ہر ہاسپٹل میں موجود ہے, میں پیمز کا نام لیوں گی, پیمز تھوڑا بہتر ہے شاید اس معاملے میں, مگر باقی سب میں بھی ڈاکٹرز جو ہے وہ اپنے مطلب جو ٹائم ہوتا ہے اس میں سے ڈنڈی مارتے ہیں. کبھی آپ کا پیرامیڈیکل سٹاف اویلیبل نہیں ہوتا, 10 کی ڈیوٹی ہے رات کو, تو آپ اگر ایمرجنسی میں ایسے ہی آپ چلے جائیں رینڈم کسی پیشنٹ کے ساتھ یا وزٹ کرنے کے لیے کہ ذرا سسٹم دیکھ لیں, تو آپ یقین کریں 4 سے 5 ڈاکٹرز موجود ہوتے ہیں. تو اس طریقے کے پرابلمز ہیں. سبھی میرے ساتھ رہیے گا, میں بالکل آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں, اور یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. سسٹم دیکھنے جاؤ تو پتہ چلتا ہے نیا سسٹم چل رہا ہے. مجھے پتہ چلا پمس کے اندر بھی پرچی چلتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی آپریشن کے لیے بھی پیسے لے کر آئے, وہ ڈرپس بھی, میں رپورٹس دیکھ رہی ہوں مختلف, ظاہر ہے سوشل میڈیا پر, میں بالکل اس کو اتھینٹک نہیں مانتی, لیکن ظاہر ہے اگر الزام لگ رہا ہے تو پھر پمس کی مینجمنٹ کو سامنے آنا چاہیے, کہیں موجود ہے, گنجائش موجود ہے. بالکل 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 ان کو سامنے آنا چاہیے, کلیریفیکیشن دینا چاہیے. میں چاہتی ہوں کہ مینجمنٹ کے لوگ سامنے آئیں. جدون صاحب یہ فرما دینا کہ دیکھیں, میں لائزن کی بات کر رہی ہوں کہ منسٹر کے ساتھ اگر آپ کے مینجمنٹ کے لوگوں کا لائزن نہیں ہوگا اور وہ ان کے بتائے ہوئے احکامات یا ریگولیٹر کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل درآمد نہیں کرتے, تو الٹیمیٹلی دے آر دی آنسربل نا. آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ ان ٹرمز آف جو تحقیقات کی ہو رہی ہے ابھی تک, آپ کو کیا لگتا ہے اس کے بعد یہ جی آئی ٹی کی طرف جانا چاہیے, اور انویسٹیگیشن کن امور پر کریں؟ یعنی مینجمنٹ کی نااہلی پر ہونی چاہیے, ریسورسز پر ہونی چاہیے, یا یہ جو حادثہ ہوا ہے پرٹیکولرلی اس کو لے کر ہوگی, اور اس کے بعد کس طرح کی سزائیں ہو سکتی ہیں ان کے اس طرح کے کیس کے اندر, اس طرح کے واقعے کے بعد؟ یہ دیکھیں, جب تک ایک امپارشل جوڈیشل انکوائری نہیں ہوگی تو ایگزیکٹو جو ہے وہ تو بذات خود اس پارٹی ہے, وہ آپ اس انکوائری پہ کورٹ میں بلیو کرے گا, اور اس انکوائری کو کورٹ فیئر کہے گا جب تک جو ہے آپ اس کی جوڈیشل جو انڈیپینڈنٹ جوڈیشل انٹیگریٹی والا کوئی ججز کی انکوائری نہیں کریں. میرے آپ کے خیال میں تو اس وقت تک کوئی جو بھی کمیٹی بنتی ہے انکوائری ہوتی ہے, آج دن تک آپ نے دیکھا ہے کوئی رپورٹ ویلڈ نہیں ہوتی ہے, وہ پبلش نہیں ہوتی. یہ دیکھیں نا آپ, اگر آپ نے اس مسئلے کو حل کرنا ہے, کسی کی رسپانسبلٹی فکس کرنی ہے, تو پھر آپ ایک جوڈیشل انکوائری اچھی کریں, جوڈیشل کمیشن بنائیں, سپریم کورٹ کا انٹیگریٹی والا جج ہو جو سارے چیزوں کو دیکھے, اس کے ساتھ پاور بھی ہوتی ہے کہ وہ کورٹ کی. اب اس میں کمیٹی بنا دی ہے, اس کے ٹی او آر پتہ نہیں کیا بنایا. مجھے تو, میں نے کمیٹی کا نوٹیفکیشن دیکھا ہے, مجھے اتنا افیکٹو لگتا نہیں ہے کہ یہ کمیٹی جو ہے وہ ڈٹرمن کر سکے گی. اور بیچ میں صرف ایسے آ جاتے ہیں جو اگر سمجھتے ہیں کہ ان کی لائبلٹی بنتی ہے, وائکیرلی یا ڈائریکٹلی لائبلٹی بنتی ہے, وہ پھر اپنی جان کو جو ہے نا وہ چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس میں دیکھیں نا, سب سے بڑا جو ہے وہ ریگولیٹر ہے. آج دن تک ابھی تک ریگولیٹر کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کر رہا. یہ تو کل سے میں نے جدون صاحب دیکھیں نا, اسلام آباد اتنا بڑا نہیں ہے, مجھے پتا ہے برابر والے گھر میں کون رہتا ہے, کون سا رشتہ دار کہاں کس کو تعینات کیا گیا, مطلب ریگولیٹر میں کون سی ایسی شخصیت ہیں جن کو کوشچن نہیں کیا جا سکتا. از ہی دا پاورفل پرسن؟
नहीं, अब whether he is a powerful person or not, that's not a question. The question is कि रेगुलेटर को आप जो जिम्मेदारी दी है कि आप हॉस्पिटल के स्टैंडर्ड बनाएं या रेगुलेशन बनाएं, क्या वो रेगुलेटर में बनाए हैं स्टैंडर्ड? हॉस्पिटल के सेफ्टी स्टैंडर्ड है उसके पास, इक्विपमेंट के सेफ्टी स्टैंडर्ड है, विजिटर के सेफ्टी स्टैंडर्ड है, पेशेंट के सेफ्टी स्टैंडर्ड मौजूद है वहाँ पे। आप इस तरह नर्सरी थी, बच्चे थे, इनके सेफ्टी स्टैंडर्ड क्या रखे उन्होंने? उसके हाई स्टैंडर्ड पे इनको चाहिए कि इनके तो ऑलरेडी वो घंटों के हिसाब से बच्चे होते हैं, तो इनके लिए हायर सेफ्टी स्टैंडर्ड चाहिए होते हैं, हायर एक क्लीन और हर किस्म के इक्विपमेंट चाहिए होते हैं। तो इन सारी चीजों को देखने के लिए सबसे जो प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो तो रेगुलेटर की है। वो रेगुलेटर आप और मैं किस तरह डिटरमिन करें? हमें तो पता ही नहीं चलता जी आप एसी के लिए जो इक्विपमेंट आया है, एसी कौन सी कंपनी का है, इसकी क्या गारंटी वारंटी है, या कोई चिलर वहाँ पे काम कर रहा है, तो वो हम तो नहीं, टेक्निकल कमेटी है काम होता है, जब तक रेगुलेटर नहीं आ गया है, रेगुलेटर को इन्वॉल्व नहीं करेंगे। मैं सबीन से पूछ लेती हूँ जदौन साहब, यू आर एब्सोल्युटली राइट, थैंक यू वेरी मच सर। मैं सबीन कौरी साहिबा से जरा इसको कंटिन्यू करती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। साबिक एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद कह रहे हैं कि रेगुलेटर अभी तक उसके बारे में हम बात ही नहीं कर रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि हर पहलू से इस मामले पर बात करें। सबीन, बुनियादी सवाल एक तो ये तो इंपॉर्टेंट, पहले इसको रिस्पॉन्ड करेंगे आप। क्या रेगुलेटर जो है, मैंने कुछ मालूमात इकट्ठी की, पढ़ा लिखा देखा, लोगों से बात की तो कुछ मालूमात मिली कि क्या वाकईतन पिम्स के अंदर अकरबा परवरी ज्यादा है, यानी दोस्त रिश्तेदार ज्यादा लगाए गए हैं, और फिर आपस में एक लाइजन लोगों का है जिसको आप लोग नहीं तोड़ पा रहे एज एन द मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली? जी, पिम्स में ही नहीं, बहुत सारी जगहों पे ऐसा है। और एक हमारा जो इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ रेगुलेशन अथॉरिटी ईरा, इसकी रजिस्ट्रेशंस अभी कुछ अरसे से जो है वो शुरू कर दी गई हैं और उन्होंने इंस्पेक्शंस भी शुरू कर दिए हैं। इसके ऊपर एक कमेटी भी बनी थी जो डॉक्टर अमजद जो है पीटीआई के, उन्होंने उसका जिक्र किया। आई वाज आल्सो द मेंबर ऑफ दैट सब कमेटी, वो उसको कन्वीन कर रहे थे और मैं भी उस कमेटी का पार्ट थी। तो उसमें भी हमने, वो थी प्राइवेट हॉस्पिटल्स के ऊपर हमारे पास 2 केसेस आए थे, उस पर बनी थी कि उसमें भी यही हुआ था कि जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है वो उस तरीके से काम नहीं कर पा रही ना। अच्छा, इसके बहुत सारे अवामिल हैं, पॉलिटिकल भी हैं, कुछ सोशल हैं, मगर एक बात आपको थोड़ी सी इसमें समझनी पड़ेगी कि बहुत लंबा टाइम नहीं हुआ, चाहे वो सेक्रेटरी साहब को जो है वो हटाया गया, उनको ज्वाइन किए हुए बहुत लंबा टाइम नहीं हुआ था, ना ही मिनिस्टर साहब को। वो कोशिश कर रहे थे, अच्छी कोशिश कर रहे थे, मगर इसके बावजूद जब फाइंडिंग्स में जो भी रिस्पॉन्सिबल है, उन्होंने तो अपना इस्तीफा भी पेश किया, मगर अगर कोई, उन्होंने खुद भी ये कहा और हम भी यही डिमांड कर रहे हैं कि जो भी इसमें रिस्पॉन्सिबल है उसको फिलफूर हटाया जाए। मेरे ख्याल में अब ये टाइम आ गया है कि हम जो है ना वो ये सियासी और दूसरी अपनी रिश्तेदारियों से, वाबस्तगियों से बालातर होके ना कुछ फैसले जो है ना अपने मुल्क और कौम के लिए कर लें, मगर हम ये नहीं कर रहे हैं। आप ये देखें कि इससे बुरी हमारे ऊपर क्या अजाब या क़यामत सुगरा होगी कि वो बच्चे जो हमारा फ्यूचर हैं वो किस तरीके से, कभी वो आयत नूर की शक्ल में ज़ाया हो जाते हैं, कभी वो इस तरह के किसी हादसे की शक्ल में। ये कोई पहला हादसा नहीं है, अल्लाह करे कि ऐसा आखिरी हादसा हो, मगर वो उसी सूरत में हो सकेगा जब हम ये अपने फायर सेफ्टी के मेजर्स लेंगे, हम अपनी चीजों से बालातर हो गए, सियासती सियासत नहीं करेंगे ना, यानी आप इस्तीफा नहीं मांगे किसी और से ताकि वो इस्तीफा नहीं मांगे किसी और ऐसे हादसे पर आपसे, इससे भी आप लोगों को अपने आप को मुबर्रा करना होगा ना कि कोई हादसा होता है आपकी तरफ से पहला आएगा। बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं सना, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। बात यह है कि गुल प्लाजा का वाकया हुआ, मुल्तान के हॉस्पिटल में हुआ, बहुत सारे ऐसे वाकयात हुए। एक पार्टी जब ये कहती है कि भाई हम जो है वो इस्तीफा दें, वही पार्टी वहाँ पे कह रही होती है कि ऐसे हादसा तो होते रहते हैं, हादसा तो कहीं भी हो जाएगा। हम इस सूरत में कहते हैं कि भाई आपको जो रिस्पॉन्सिबल लग रहा है वो इस्तीफा देने तैयार है। उन्होंने अपना इस्तीफा जो है बिल्कुल ऐसे दिया, जबकि मेरे ख्याल में उन्हें 1 साल मुश्किल हुआ है। मगर एक और बात है ना, अब पिछले ऐसे हादसात में वो जिन पोजीशंस पे रहे हैं, आप उनकी उस वक्त की भी प्रोग्रेस देख लें, फिर भी अगर वो रिस्पॉन्सिबल हैं तो उन्होंने हमारी पार्टी ये कहती है कि भाई जो रिस्पॉन्सिबल है, whether people like it or not, but I really appreciate मुस्तफा कमाल the way he did the job। उन्होंने सबसे पहले अपना रिजाइन दिया और जाहिर है एक मिनिस्टर शायद इस चीज से कोई चीज फॉर्म करना चाह रहे थे। बट थैंक यू वेरी मच सबीन, आपके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मानती हूँ कि इस मुल्क में और मुल्क के बहुत सारे इदारों में होने वाले बहुत सारे वाकयात के असल जिम्मेदार हम सब हैं। हम सब से मुराद वो लोग हैं जिनको मैं और आप वोट देते हैं और वो असेंबलियों में जाकर बैठते हैं। लेकिन जाहिर है अब वक्त शायद बहुत तेजी से आ रहा है। मुझे लगता है हर दिन एक हादसे के बाद हमें एक रास्ता नजर आता है कि हमें अब इस रास्ते पर चलकर अपनी मंजिल को डिटरमिन करना है कि यार यही तरीका सही था। अगर
इसमें इस वाक़े के बाद प्राइम मिनिस्टर को जो रिपोर्ट पेश की जाती है और प्राइम मिनिस्टर समझते हैं कि इसके जिम्मेदार वफाकी वज़ीर सेहत हैं तो उनसे इस्तीफ़ा तलब करें। अगर वो समझते हैं कि पिम्स के ईडी साहब जो हैं वो इसके रिस्पॉन्सिबल हैं, उनसे इस्तीफ़ा तलब किया जाए। अगर वो समझते हैं कि जो रेगुलेटर हैं वो रिस्पॉन्सिबल हैं पिम्स के इस वाक़े के बाद, तो उन सबसे इस्तीफ़ा मांगे, नई मैनेजमेंट लगाएं, नए लोग लगाएं। सरकारी अस्पतालों में तमाम वज़ीर, तमाम वज़रा, जितने भी कैबिनेट के लोग हैं, वो भी जो अरकान पार्लिमान है, वो भी सब जाके इन सरकारी अस्पतालों में इलाज कराना शुरू करें, ताकि कम से कम यहाँ का सिस्टम सही हो, एक आम आदमी रुले नहीं। यहाँ वीवीआईपी के लिए जिन्ना अस्पताल में, मैं कराची का आपको बता सकती हूँ, आज सिविल के अंदर भी वीवीआईपी रूम्स मौजूद है और वहां पर वीवीआईपी लोगों के लिए बेड खाली होते हैं, लेकिन अगर कोई गरीब आ जाए तो उसको कह दिया जाता है यार बेड खाली नहीं है। सरकारी अस्पतालों का हुलिया दुरुस्त करें, वरना इस तरह के मजीद हादसात का इंतजार करें। आज के प्रोग्राम का फीडबैक जरूर दीजिएगा। सना हाशमी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।